आप यहाँ फैज़ाबाद में एक बार फिर तशरीफ़ ला चुके हैं। ये बताइए कि इस दफ़ा आपके मुतालबात क्या हैं और उन मुतालबात के लिए आपकी कौन सी बात बहुत शुक्रिया जी। हमारे मुतालबात जो है ना वो बुनियादी 3 हैं। उनमें से सबसे पहला मुतालबा ये है कि जो गज़ा के मज़लूम मुसलमान हैं, गज़ा के जो लोग हैं और गज़ा के जो बासी हैं फ़लस्तीन के, उनके लिए जो ग़ज़ाई और तिब्बी इमदाद है उसकी तरसील फौरी बहाल की जाए और उन तक ग़ज़ाई तिब्बी इमदाद पहुँचाई जाए। दूसरा मुतालबा हमारा ये है कि इस वक्त तकरीबन 40,000 लोग शहीद हो चुके हैं गज़ा के अंदर, और जिस बेदर्दी से शहीद हुए हैं उसका शायद पूरी दुनिया ने कभी मंज़र नहीं देखा। और हमारा ये मुतालबा है कि हम उसको रियासत तो तस्लीम नहीं करते, ना उसको हम वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं। उस शख्स को जो इस वक्त नाजायज़ रियासत का नाजायज़ वज़ीर-ए-आज़म है, उसको नेतन्याहू को सरकारी तौर पर दहशतगर्द करार दिया, स्टेट ऑफ पाकिस्तान करार दे। और तीसरा मुतालबा ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो तकरीबन पूरी दुनिया में अब वाज़ेह हो चुकी हैं मसनूआत इसराइल की, जिनमें पूरी दुनिया में बाइकाट चल रहा है, उन मसनूआत का सरकारी सतह पर बाइकाट किया जाए। जैसे मलेशिया ने भी, पीछे आपको पता होगा कि उसने तमाम वो जो थी मसनूआत चेन्स थी, फूड चेन्स थी इसकी इसराइल की, वो सारी उसने बंद की हैं तकरीबन बहुत सारी तादाद में। ये हमारा मुतालबा। तो ये आप कल यहाँ पर आए थे, आपने कहा था कि आप जलसा करेंगे, उसके बाद ये धरने में तब्दील हो गया। उसके बाद से अब तक हुकूमत ने आपके मुतालबात पर आपसे बात करने की कोशिश की है? हाँ, हुकूमत के मुख्तलिफ़ लोगों से हमारे मुख्तलिफ़ लोगों तक राब्ते हुए हैं, लेकिन किसी ने कोई संजीदा बात या कोई संजीदा इस तरह का मामला हमारे तक पैगाम नहीं पहुँचा। वैसे एक दो मुज़ाकरात पर जैसे वो जिसे कहते हैं कि चीज़ों को लिंगर ऑन करना या चीज़ों को लंबा करना, उस तरीके से एक मुतालबात पकड़ लिया, दूसरा ना माना, दूसरा पकड़ लिया, इसकी तफसील बताएं, इसकी ये बताएं। तो अफसोस तो ये हुआ कि हमारे कुछ साथी आज सुबह के बता रहे थे कि हमने जब उन्हें कहा है कि आपने जो हमसे कहा है कि हमने गज़ा में तिब्बी इमदाद भेजी है, फ़लस्तीन में तिब्बी इमदाद भेजी, उसकी डिटेल आपके पास कोई मौजूद है? तो तमाम ऑफिशल्स के पास कोई डिटेल मौजूद नहीं, बकौल उनके कि हमने भेजी है, लेकिन कोई डिटेल मौजूद नहीं। सिर्फ वो एक्स पर या किसी सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर एक वो हमें लिखा पड़ा कोई ट्वीट दिखाते हैं या इस तरह की कोई चीज़ें दिखाते हैं। मिस्र के ज़रिए कुछ यहाँ से इमदाद तो भेजी गई है वहाँ से? जी। उसकी इस वक्त पोजीशन क्या है उस इमदाद की? हमने ये पूछा कि वो इमदाद आगे गई है, वहीं पड़ी ख़राब हो गई है, उसका कोई वाली वारिस है, तो ये पूछा, तो अभी तक कोई। अच्छा, ये टीएलपी का पहला धरना नहीं है फैज़ाबाद पे। जब भी फैज़ाबाद पे टीएलपी धरना होता है तो यहाँ लोगों को एक खदशात भी लाए हो जाते हैं कि फिर से यहाँ पर कोई शेलिंग होगी, यहाँ पर कोई लाठी चार्ज होगा। तो इस दफ़ा आप कब तक यहाँ बैठे हैं और ऐसी सूरत हाल से इस दफ़ा बचने के लिए आपकी क्या तदबीरें हैं, क्या हिकमत अमली आपने? देखें, अब कभी भी जो कौम होती है वो लाठी खाने के लिए या शेल खाने के लिए, गोली खाने के लिए नहीं निकलती। वो अपने मुतालबात लेकर एक अपनी हुकूमत के पास जाती है। पूरी दुनिया में एहतजाज का यही तरीका है कार है। तो हम भी अपने मुतालबात लेकर आते हैं, लेकिन हमारी हुकूमतें, हमारे उनके ज़िम्मेदारान कभी हट धर्म हो जाते हैं और कभी ख्याल करते हैं, कभी नहीं करते। तो हमें तो यही उम्मीद है कि ये मुतालबात हर पाकिस्तानी के मुतालबात हैं, और इतने बड़े जुल्म के बाद जो फ़लस्तीन में हुआ है, बच्चे, बूढ़े, मतलब बिला तफरीक वो सारे काट दिए गए हैं, उड़ा दिए गए हैं, चीथड़े उनके उड़ गए हैं। तो इस वक्त हमारा जो एक बुनियादी ईमानी तकाज़ा था, हम उसके तहत आए हैं, और हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह हुकूमत ऐसी हरकत नहीं करेगी। अगर ऐसी करेगी तो फिर वो कहते हैं ज़ोरे बाजू आज़मा शिकवा न कर सयाद से। अच्छा, आपके नाक़दीन की भी कुछ बात कर लेते हैं। लोग ये भी कहते हैं कि जब यहाँ धरना होता है, जब यहाँ लोग बैठते हैं तो लोगों को मुश्किलात होती हैं, एम्बुलेंसेस को गुजरने में प्रॉब्लम होती हैं। तो इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? देखिए, एम्बुलेंसेस के गुज़रने के लिए तो हमने रास्ता खोला हुआ है। लोगों के लिए, जो ये करीबी लोग हैं, मकामी लोग हैं, उनके लिए भी खोला हुआ है। अब साहब ज़रा इतने सारे लोग हैं, कल तक नीचे वाली भी सड़क खुली हुई थी, लेकिन वो हुआ ये कि जो लोग यहाँ पर मौजूद थी गाड़ियाँ, वो एक लड़का गाड़ी के एक्सीडेंट में शहीद हो चुके हैं, हमारा कारकुन शहीद हो गया है। तो इतने बड़े हुजूम में आप भी समझते हैं कि अगर गाड़ियाँ चलती हैं बेहंगम होकर, कभी दाएं कभी बाएं और इस तरह, तो हमने नीचे वाली सड़क खोली हुई थी, लेकिन मजबूरन वो भी इस वजह से बंद करनी पड़ी कि 3 एक्सीडेंट हुए हैं कल के दिन में। तो इस सूरत हाल से निपटने के लिए आप मुझे ये बताएं कि ये जो लोग अपने घरों को, बारों को छोड़ कर आए हैं अपने मुतालबात के लिए, तो ये भी तो वही लोग हैं, ये भी तो पाकिस्तान की आवाम है। इतनी गर्मी में इस वक्त आपको पता है मौसम की कितनी सख्ती है, वो बैठे हुए हैं अपने मुतालबात के लिए। तो इनका ख्याल किया जाए, फ़ौरन मुतालबात मान लिए जाए, कोई इतने मुश्किल भी नहीं है कोई। हम वैसे तो मुतालबा ये बनता है कि कम अज़ कम पाकिस्तान अस्करी तौर पर भी इस फ़लस्तीन की मदद करे। अगर भारत कर सकता है
اگر برطانیہ کر سکتا ہے اسرائیل کی مدد، اگر امریکہ کر سکتا ہے اسرائیل کی مدد، اگر وہ سارے اس کے ہمنوا کر سکتے ہیں، تو بحیثیت اسلامی اسٹیٹ کے کیا پاکستان کا حق نہیں بنتا کہ وہ فلسطین کی عسکری امداد بھی کرے؟ صرف پاکستان سے ہم اب پاکستان کے باسی ہیں نا، ہم پاکستان سے یہ مطالبات کرتے ہیں. اگر OIC کا اجلاس ہو یا پوری دنیا ہو تو پوری دنیا کے مسلمانوں سے یہی کہا جا سکتا ہے کہ انما المؤمنون اخوہ، مومن تو بھائی ہیں، اور ان کا جو ہے جسم وہ ایک جسم کی مانند ہے. اگر سر میں درد ہو تو پورا جسم بے چین ہوتا ہے، پاؤں میں درد ہو تو پورا جسم. اچھا، یہ جو غزہ میں جنگ شروع ہوئی ہے پچھلے برس شروع ہوئی ہے جی. اور تقریباً 8 سے 9 ماہ اس کو ہو چکے ہیں. اب آپ نے یہاں آنے کا فیصلہ کیوں کیا 9 مہینے بعد؟ دیکھیں، ہم نے تقریباً 10 ماہ تک غزہ مارچ بھی کیے، غزہ کے لیے ہم نے سیمینارز بھی کیے، غزہ کے لیے ہم نے ریلیاں بھی نکالی، ہم نے شہروں کی سطح پر ہم نے مطالبات بھی پیش کیے. ہم نے ایک ریلی یہاں فیض آباد سے، آپ کے شاید علم میں ہو، شارع دستور تک نکالی، اور اس میں ہم نے یہ مطالبہ بھی کیا کہ ہمارے حکمران کہیں نہ کہیں، ہم ان کو بار بار یہ مطالبات کرتے رہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس دھرنے کے علاوہ کیا حل تھا؟ ہمارے مطالبات کو شاید آج تک میڈیا پر ہائی لائٹ بھی نہیں کیا گیا، تو ہمیں مجبوراً دھرنا دینا پڑتا ہے. کوئی شوق سے تھوڑی دیتے ہیں. آپ کو کیا خیال ہے کہ بڑا آسان کام ہے یہاں بیٹھنا، یہاں ٹینٹ کے نیچے بیٹھنا، اتنے مشکل حالات میں بیٹھنا اور اتنے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا؟ کہ جو ایک پرسیپشن بنا ہوا ہے TLP کا، اس کے سبب بھی جو ہے وہ میڈیا کے اوپر کچھ پرابلمز آتی ہیں کور کرنے میں TLP؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرسیپشنز میں ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ میڈیا کے منہ میں یا میڈیا کے کیمرے میں یا میڈیا کے ہاتھ میں ہم نے زبردستی قلم تھما کے یہ کہا کہ ہماری یہ خبر لگاؤ یا ہماری یہ بات کرو. ہم یہ کہتے ہیں کہ خبر دینا صحافت کا کام ہے. تو کل اتنے لوگ تھے آپ کے سامنے، لیاقت باغ سے یہاں تک ہزاروں لوگ ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو خبر دینا ہمارا کام ہے. اس کو منفی طریقے سے دیں، مثبت طریقے، یہ تو صحافت کی ذمہ داری ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ کم از کم چہرہ تو دکھائیں. اتنے لوگ باہر روڈ پر بیٹھے ہیں، اتنا بڑا مارچ ہوا فیض آباد سے وہاں تک، کیا کہتے ہیں، شارع دستور تک، تو کسی نے نہیں دکھایا. کچھ چند انٹرنیشنل میڈیا کے چینلز ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ کیا مجبوریاں ہیں میڈیا کو جو وہ آپ کا چہرہ یا آپ کی جلسے کی کوریج کرنے سے متاثر ہے؟ دیکھیں، یہ مجبوریاں تو پھر بڑی اہم ہیں اور بڑی پوری دنیا میں ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی کہا کرتا ہوں، جس حلیے میں ہم پھرتے ہیں نا، اس حلیے سے بڑی پریشانی ہے پوری دنیا کو. اگر یہ ہم حلیہ اپنا دور چھوڑ کر یا یہاں پہ وہ کوئی جناب وہ جو پسند کیا جاتا ہے مغربانہ طرز اور لباس میں ہم بیٹھ جائیں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی پھر رہ جائے گی بات. ہاں، کچھ بیپس ہوں گی بیچ میں باتوں کی، لیکن ہمارے حلیے سے ڈر لگتا ہے. کیونکہ آپ کی جماعت کوئی کمزور جماعت نہیں ہے. ہم نے آپ کی طاقت اس وقت دیکھی جب آپ کی جماعت پہ پابندی لگ گئی تھی، اس کو ہٹوایا گیا، آپ جیل میں تھے، آپ کو باہر لایا گیا. تو ایک طرف آپ اتنی طاقت بنے اور ایک طرف جو ہے وہ ہمیں یہ کمزوری نظر آتی ہے کہ آپ کو کوریج نہیں ملتی. آپ مجھے بتائیں، اگر ہم طاقت کا استعمال کریں تو میڈیا کیوں نہیں ہماری خبر دے گا؟ مسئلہ یہ ہے، ہم کسی پر جبر کرنا نہیں چاہتے. ہم آزادی صحافت کے قائل ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ اگر ہم یہ میڈیا دفاتر کے باہر 10-15 ہزار مجمع لگا کر بیٹھ جائیں تو کیا میڈیا ہماری خبر نہیں دے گا؟ ہم ان کی ٹریفک روک کے بیٹھ جائیں نہیں خبر دے گا. ہم آزادی صحافت کے قائل ہیں. ہم کہتے ہیں جو ان کا اختیار ہے اس کی کیجیے. ان کو جو روکتے ہیں وہ ان کا جواب دیں گے. ہمیں تو نہیں پتہ، ہم تو اپنی خبر بھیجتے ہیں. آپ ہمارے پاس آئے ہیں، اب میں آپ کو انٹرویو دے سکتا ہوں نا. میں آپ کے ادارے میں جا کر یہ تھوڑی کہہ سکتا ہوں کہ اس کو چلائیں. چلانا تو آپ کا کام ہے، میڈیا کا کام ہے. ہم تو یہ امید رکھتے ہیں کہ وہ لوگ چلائیں. اچھا، یہ بتائیے کہ دھرنے کا ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال سے کوئی تعلق ہے؟ ہمارا سیاسی صورتحال سے اگر تعلق ہو نا اس دھرنے کا، تو ہم اس دھرنے کو سیاسی رنگ دے کر اور سیاسی نام دے کر یہاں بیٹھنا جانتے ہیں. اس وقت ہمارے خالص 3 مطالبات ہیں، نہ ہمارا کوئی ابھی سیاسی رنگ ہے. جب سیاسی ہوگا انشاءاللہ، آپ نے دیکھا ہم نے پورے پاکستان میں الیکشن بھی لڑا ہے، پورے پاکستان میں باقی مطالبات پہ بھی دھرنے دیے ہیں. تو جب ہوگا انشاءاللہ بات کریں گے اس پر. باقی رہی ہماری موقف کی بات، تو آپ کے سامنے وہ ہم پہلے بھی سیاست پر اپنا موقف دیتے ہیں اور آج بھی دیتے ہیں. ابھی اگر ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کی بات کریں تو ایک عدم استحکام کا سا ایک شائبہ آتا ہے. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ گمراہ جماعت ہے جو کہ آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی نظر آتی ہے. دوسری طرف ایک جماعت ہے PTI جس کو ہم کہتے ہیں، وہ عدلیہ سے اپیلیں کرتے ہوئے نظر آتی ہے. تو TLP اس جو ایک رستہ کشی چل رہی ہے اس پہ آپ کا موقف کیا ہے؟ ہمارا موقف یہ ہے، ہم اپوزیشن کی جماعت ہے. ٹھیک ہے، ہم اس پوری سیاست پر جناب کسی بھی مداخلت، وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہو، وہ عدلیہ کی ہو، کسی بھی مداخلت کو قبول نہیں کرتے. ٹھیک ہے، ہم یہ کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق جو پاکستانی شہریوں کا حق ہے، جو پاکستانی عوام کا حق ہے، وہ پاکستانی عوام کو دیا ہے. اچھا، آپ کے ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ جیسے ہی کوئی عدم استحکام کی صورتحال بنتی ہے یا رستہ کشی چلتی ہے تو TLP کو انہوں کو دھرنا دینے آ جاتی ہے. تو آپ کا ذاتی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کا تعلق کیسا ہے؟
कोई राब्ते हुए हैं आपके अब तक? देखें, अगर हमारा ताल्लुक बहुत अच्छा होता तो हमारे भी स्टेज पर कहते हुए नज़र आए हैं लोग कि हमने पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन जीता है, तो सिवाय एक पंजाब की सीट से हमें जीतने नहीं दिया गया। अगर ताल्लुकात अच्छे होते तो कम से कम काफ लीग जितनी सीटें तो हम भी ले जाते यार। को खुदा का खौफ किया जाए, इस बात को तो देखा जाए किसी नज़र से। मैं अपनी ज़ाती सीट तो जीत सकता अगर इस्टेब्लिशमेंट, अब वो तो एक मुलाकात पर जीती जा सकती थी, हमने तो एक मुलाकात भी नहीं की। अब तक कोई मुलाकात, कोई राब्ता नहीं हुआ आपके? अच्छा, वो ये भी कहा जाता है कि वो जो टीएलपी पर पाबंदी हटी थी, आपकी रिहाई हुई थी, उसकी पस पर्दा कहानी क्या थी कि कैसे अचानक ये एक पाबंदी लगाई गई फिर हटा दी गई? पाबंदी लगाई गई, उस वक्त भी बहुत कशीदा हालात थे, पाबंदी हटी उस वक्त भी बहुत कशीदा हालात थे, तो बस ये। तो ऐसा क्या करिश्मा हुआ बीच में, आपने ऐसा क्या? नहीं, हमने तो कुछ नहीं किया, मैं तो जेल में था भाई। मुझे तो जेल के अंदर आकर मुझे ये सारी बात बताएगी कि ऐसे अवाम आ गई है बाहर और आपकी रिहाई का मुतालबा करती है, और उसके साथ धरने हो गए हैं, खंदकें खुद गई हैं, जो हालात बताए गए, और फिर वो लोग जो आपके हुकूमत के ऑफिशल्स थे और उनके साथ वो जो जिनकी अब वो बुराइयां करते फिरते हैं, वो सारे लोग उनके साथ थे और मुझसे बात करने के लिए जेल में। बुराइयां करते थे मुराद आप? अब जो एस्टेब्लिशमेंट के उस वक्त के लोग थे, ज़िम्मेदार थे, वो सारे मेरे साथ वो जनाब बात करने के लिए वो लेकर आए हुए थे। शाह महमूद साहब की बगल में उस वक्त के मेरे ख्याल से DGI बैठे हुए थे, और जो इधर लेफ़्ट साइड पे उनसे नीचे कोई ओहदा होता है जिस पर आजकल DGC साहब बैठे हुए थे, तो इस तरह वो हमारे साथ गुफ्तगू करने के लिए आ गए। अच्छा, अब ये ठंडे से मुतालिक मेरा आखिरी सवाल कि अगर आपके मुतालबात बातचीत आगे नहीं बढ़ती तो आप कब तक यहाँ बैठे और आगे की आप? देखिए, हम अपने मुतालबात की मंजूरी तक यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह पुरअमन एहतजाज और पुरअमन धरना देकर बैठे हैं। अगर किसी ने इसके हालात को ख़राब किया तो वो खुद ज़िम्मेदार होगा। हम तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा दिन है, आपको यहाँ कहाँ इंतशार नज़र आए, एक हमारा अपना तरीक़ाकार है, उसके मुताबिक